दोस्तों अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आगा काजिम और अपने यूट्यूब चैनल काजिम व्लॉग्स में आप सबको खुशामदीद कहता हूं। आज वैलेंटाइंस डे है, यानी आशिकों का दिन, और इस टॉपिक पर मैं आज वीडियो बना रहा हूं और देखता हूं कि कौन कौन जो ना अपने इश्क का इजहार करता है आज चैनल के सामने। तो मेरे साथ रहें, आपको वीडियो ज़रूर अच्छी लगेगी। तो ये एक आ रही हैं, इनसे मैं पूछता हूँ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसी हैं आप? ठीक हैं? ठीक है, खैरियत है। आपका नाम? मेरा नाम लाइबा है, लाइबा बलोच। लाइबा? क्वेटा से हूँ। अच्छा। बिल्कुल। आपने कभी किसी से प्यार किया? बिल्कुल। कभी किसी को दिल दिया? बिल्कुल। कौन था वो? वो इधर ही क्वेटा का था जी। लेकिन उसने मेरा कदर नहीं किया। उसने आपकी कदर नहीं की? कदर नहीं किया। तो आज आपने तक किसी उसने बेकदर मुझे- से आपने किसी बेकदर से क्यों मोहब्बत की आपने? बस ये दिल है ना। अच्छा। वो बोलते हैं ना, कुत्ती दिल लगे कुत्ती, परी क्या चीज़ है। परी क्या लेकिन चीज़? ये है जी। कि उसने मैंने दिल दी, जी। उसने भी साथ दी जी। लेकिन उसने वो तकलीफें दी, मैं बोलती हूँ रब किसी को ना दे। अच्छा। ये बकवास है, प्यार करना ये कर, शुरू में प्यार देंगे वो करेंगे, जी। बाद में उसको बर्बाद करके रखेंगे। सही। ये वैलेंटाइन डे क्या है? अच्छा। किसी कुछ नहीं है, कुछ नहीं है। कुछ भी नहीं है। ये काम निकालने के लिए एक दिन बना हुआ है। आजकल मोहब्बत को, प्यार को या आशिकी को, ये हवस का नाम है। ये अवश्य है, ठीक है ना? ये बिल्कुल अवश्य है। रूह काम से निकाल मोहब्बत, के रूह से मोहब्बत नहीं होती है, जिस्म से मोहब्बत करते हैं। जो इंसान आपका मुश्किल में खड़ा होगा जी। तभी आपसे किसी चीज़ का लालच नहीं करेगा। सही। चाहे जिस्म हो, चीज़ हो, किसी चीज़ का लालच नहीं करेगा। सही। वो आपसे सच्चा रहेगा। बिल्कुल। इससे अलावा जिस दिन जिस बंदे ने आपका जिस्म मांगा जी। और या कोई चीज़ मांगा तो यही समझ लेना कि वो आपके साथ है। नहीं है, नहीं। वो मोहब्बत नहीं है, वो हवस है। वो अवश्य है। वो अपना काम निकाल के कल के दिन आपके सामने आप बैठे हो कि वो किसी और को लेकर आएगा, बिठाएगा। आप दिल की वजह से मजबूर, आप सब कुछ करें। दिल ऐसी चीज़ है कि बस मैं बोलती हूँ, मैं अभी भी गई हूँ इमाम बारगाह में, मैंने आग उठा के उस बंदे को बदवा दी। मेरे साथ ना कर। बदवा दी आपने? हाँ, मैंने बदवा दी। आज वैलेंटाइन डे से, लेकिन मैंने बदवा दी। सही है। मेरे पीछे भी बहुत बदवाएं हैं और इसीलिए मुझे भी सुकून नहीं है। ठीक है, और मैं अपने चैनल के थ्रू उनसे कह रहा हूँ कि बदवा देना छोड़ दें, और आपसे भी कहता हूँ अल्लाह पर छोड़ दें। बेशक मैंने अगर बदवा दी है ना, जी। तो मैंने अपने अल्लाह पे छोड़ के बदवा दिए ना। सही। मैं देखना चाहती हूँ, वो मुझे तड़पा रहा है, मैं भी उसको तड़पता हुआ देखना सही। चाहती हूँ कि मेरे दिल को भी इस ठंडक मिले जिससे मेरा दिल दिखाया है। सही। बहुत शुक्रिया आपका। अल्लाह आपको खुश और रखे। अल्लाह आपके दिल को सुकून दे। आमीन आमीन। अल्लाह लड़की हो चाहे हमारे ट्रांसजेंडर हो, जो भी हो, चाहे लड़के हो, जी। से वो ऐसे करे कि गहराई में ना जाए। गहराई में ना जाए। गहराई गहराई पहले में तो गए करे नहीं, करे नहीं, क्योंकि जब ये किया- टाइम ज़ाया करने वाली बात है। जिसने किया वो गहराई, जिस दिन गहराई में गया समझ लेना कि उसकी बर्बाद हो बर्बादी के गया दिन वो। स्टार्ट हो गए। हवा तेज है इमरोजन। ची मुगिन शुमो एगो काटा माटा कदेन कि ना? हो और शुमोम काटा शुदा या ना शुदा? या एगो मोजिज़ा न शुदा कि शुमो दिगार काटा कदे न शुमो हो از چیچه ماین شما در اینجی؟ تقریبا نیم گنته شدم نیم گنته دیروز هم اینجی بودین؟ دیروز هم بودی، هوا نبود. هوا نبود نه؟ دیروز خب بسیار مایوسی بود دیگه. دیروز نه پروگرام خوب ورد گیان. ورد گیا. امروز که است بسیار هوا خوبه. هوا تیزه و خوبه. خوبه. موسم هم گرمه. آن. بسیار خوبه. زبردست. چند گوری آوردن که خود خوب؟ تقریبا یک داده نسته. داده نسته ماشاءالله. پروگرام است که دیگه تا شام را که امینجی. صحیح صحیح. نام شما یار؟ نام از من ارشاد حسین. چیز کاربار نیم ساتی؟ کاربار کاسمتیکس از من. زبردست. کجا؟ مریاباد. مریاباد. بسیار خوب. امروز ولنتاین دی است. شما چی میگین در این باره؟ ولنتاین دی خبر مو قاتل بسان نم دی دیگه. خب دی کارانین شما؟ نه. آرسی مارسی کدین شما؟ نه. نه کدین. بسیار خوب. اینو میتر تیر کنی. ارتا کی تیر میتونین. ان شاء الله. جور باشین. اندوال شما چی میگین؟ سلام علیکم. سلام علیکم. شهرال بیرار. خوب هستین؟ خیر خیریته؟ انا خیریتی. شکر خدایا. کاٹا ماٹا کدین شما من؟ کاٹا دو سه دنار کدی دیگه بخیره. خو. از مو یک دنا کاٹا اشته. خو خو خو. نام شما؟ محمد آصف هستم. چیز کاربار نیم؟ गुड़ी काटा शुदा और मैं यहाँ पे उर्दू में भी बात कर रहा हूँ क्योंकि ये हमारे बच्चे जो है ना थोड़ा उर्दू बोलते हुए शर्माते भी हैं
और गुलाबी उर्दू भी है किसी की, इस वजह से किसी किसी के साथ हज़ारगी ज़बान में बात करता हूँ मैं. हो चिशु गुड़िशमो وانا ماما راف دقيقه بشاي دبل ليش ديسمس بارك तो वही यार. ملي زي شنو ये है दोस्तों, ये देखो कि डैम के ऊपर लोग, फैमिलियां बैठी हुई हैं यहाँ पे बड़ी तादाद में, और लोग आज भी आ रहे हैं. और जो कपल है, जो आशिक लोग हैं, वो आपको यहाँ बहुत कम मिलेंगे. वो होटलों में जाते हैं. काबुल जान में एयरपोर्ट रोड पे जो होटल वगैरह हैं, और हज़ारा टाउन में जो होटल हैं, यादगार, सफ़ा, दिल से, तो उन जगहों पर आपको वो नज़र आएंगे. लेकिन यहाँ पे आज भी जो है ना पतंग उड़ाने वालों का रश है, जो मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ. दोस्तों यहाँ पर ये जवान लोग जो है ना मसरूफ़ हैं पतंग उड़ाने में. आज दूसरा दिन है बसंत का, और ये इनके मांझे, हथियार इनके बग़ैर जो ना ये कुछ कर नहीं सकते हैं. और पतंगे भी अपने साथ ये लाए हैं बहुत, और बात करते हुए झिझकते हैं ये हमारे बच्चे जो हैं. क्या ख्याल है आपका जी? अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम. ये हमारे बच्चे क्यों झिझकते हैं कैमरे के आगे? बस पता नहीं क्या क्या मसला है. तो आप भी पतंग उड़ाने आए जी जी बिल्कुल. या देखने आए हो, लूटने के लिए आए हो? ये हम लोगों का इसका. अच्छा, ये आप लोगों का है. जी जी तो कितने पतंगे काटी हैं आप लोगों ने अभी तक? यार अभी तक 10-12 हो गए मेरे ख्याल में. 10-12 हो गया. जी जी. और आप लोगों का कितना कटा है जी? हम लोगों का 6 6 आपको. अच्छा, चलिए, अच्छा आपने सच बता दिया है कि 6 कटी है तो 10 काटी है. जी जी मेहरबानी. तो कोई तो कहता है कि हमारी कटी नहीं है, तो ये तो एक मौजज़ा ही होता है फिर नहीं हम लोग कि हाँ. और ये दोस्तों आप देख रहे हो कि आज भी लोग बड़ी तादाद में अभी तक आ रहे हैं अभी लोग, और अभी तो मज़ीद रश होगा यहाँ पे. ये माहौल है डैम का, मरियाबाद डैम, और बेहतरीन पिकनिक पॉइंट है यहाँ हज़ारों के वास्ते ये, और नज़दीक रहने वालों के लिए, फैमिली वालों के लिए. तो ये आप वेलेंटाइन डे पर जो ना नौजवान हमारे शर्माते हैं बात करते हुए, और कट गई है पतंग और लूट ली है उस बंदे ने. तो कल भी आप आए थे? जी जी कल भी हम लोग आए थे. कल कल तो बहुत ज्यादा रश था. बहुत ज़्यादा रश था, आज नहीं. और हवा नहीं थी कल. कल हवा बिल्कुल हवा नहीं थी. आज वो रश नहीं है, लेकिन हवा बिल्कुल तेज. उड़ाए नहीं. अच्छा, इसी तरह बैठे थे. सही सही. बिल्कुल इसी तरह बैठे थे. नहीं बिल्कुल उड़ाए नहीं हम लोग. जी जी, आज माशाल्लाह बहुत हवा बराबर है. हवा बराबर है, और आज लोगों का इतना रश नहीं है रश अभी नहीं है. तक. अभी हो जाएगा. हो जाएगा. हाँ अभी हो जाएगा. ठीक, बहुत अच्छे, मेहरबानी, बहुत शुक्रिया आपका. दोस्तों, मैं जिससे भी बात कर रहा हूँ वेलेंटाइन डे के मौजू पर, और सब शर्मा रहे हैं बात करते हुए, तो इस बहाने चलो इनकी पतंगबाजी भी आपको दिखाता हूँ, क्योंकि आज भी बसंत का दूसरा दिन है, और कोशिश करता हूँ कि किसी से बात करूँ, इज़हार राय करे कोई अपना, कि क्या कहते हैं इसके बारे में. आज जो आशिकों का दिन है. यार अंडवाल शाला वाली जान तो चोर है बखैर چی درباره امروز روز عاشقی यार؟ عاشقی والله روز عاشقی مردم ها جور کردن. خب شما عاشق نبودین گای؟ نه عاشق عشق نکرده گای؟ نه چی کنی عشق را. خب دایرکت عرسی کده؟ بس یمی خوبه نه؟ دایرکت عرسی خوبه یا عاشقی خوبه؟ دایرکت عرسی خوبه. صحیح है. और चंद गुड़ी काटा कदे था वाली? दूध है ना, शाबाश. ये दोस्तों आप देख रहे हो कि आज हवा का दबाव ज़्यादा है. हवा बहुत अच्छी है आज कल के मुकाबले में, और आज जो ना पतंगे भी है, लेकिन वो रश नहीं है जो कल था. यहाँ पे कल बहुत रश था, और आज भी लोग आ रहे हैं भी. तो ये जवान भी जो ना पतंग भी उड़ा रहा है, नई शादी भी हुई उसकी,
और लाइफ को एंजॉय कर रहा है। चतुर एंजॉय मुने ना, शर्माता भी है क्योंकि हमारे जो हज़ारा बच्चे हैं ना, ये बहुत शर्माते हैं कैमरे के आगे जो है बात करते हुए। तो ये आपको इधर का भी नज़ारा करा रहा हूँ मैं। सिर्फ एक कपल मुझे सामने नज़र आया है, वो जो बैठे हैं सामने, वो जो ना शायद शादीशुदा ना हो, या हो भी सकता है कि शादीशुदा हो, लेकिन क्या कह सकते हैं। बहरहाल एंजॉय करें हर कोई। अच्छी बात है कि लोग जो है ना एक अच्छा दिन गुजार रहे हैं यहाँ आकर। यार यहाँ चलते चलते मुझे जो ना एक भाई नज़र आए जो हमारे यहाँ के मकामी हैं, इनसे भी बात करते हैं, वैलेंटाइन डे पर भी बात करते हैं और कुछ बसंत के बारे में भी इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आप खैरियत से? कैसे हैं दोस्त आप? ठीक हो? शुक्र है, आप सुनाएं खैरियत से? आपका नाम दोस्त? जाहिद। जाहिद भाई कहाँ से आए हो आप? मैं एयरपोर्ट रोड पे। एयरपोर्ट रोड पे। तो इतनी दूर से यहाँ आप पतंग उड़ाने के लिए? वहाँ पे अच्छा है थोड़ा सा। अच्छा। थोड़ी फैमिली के साथ आज़ादी है जी जी। तो इनसिक्योर नहीं है। अच्छा। थोड़ा सा अच्छा लगता है यहाँ पे माहौल। तो बच्चों को मैं हर दफ़ा मैं यहीं पे लेके आता हूँ, यहीं पे हम बसंत मनाते हैं। तो गालबन आपकी वाइफ है आपके साथ है? जी जी बिल्कुल, मेरी वाइफ। इन्होंने आपके मुंह में आइसक्रीम दी है। अच्छा। तो मैंने कहा कि चलो यार इनसे पूछते हैं कि अरेंज मैरिज थी आपकी या लव मैरिज है? नहीं जी बिल्कुल अरेंज मैरिज है मेरी। तो इस बारे में आप क्या कहोगे, लव मैरिज और अरेंज मैरिज के बारे में? क्या आज आशिकों का दिन भी है? सबको नहीं, मैं तो उसको नहीं मानता, बिल्कुल भी नहीं मानता। अच्छा। मैं कहता नहीं जी, बिल्कुल माँ बाप की मर्जी से और अरेंज मैरिज। और मोहब्बत शादी के बाद तो मोहब्बत हो जाती है। शादी के बाद अच्छी लगती है। मोहब्बत हो जाती है शादी के बाद अच्छी लगती है जी। मंगनी के बाद अच्छी लगती है। हाँ। आपके अपने जी हो जाए उसके बाद अच्छी लगती है जी। उससे पहले तो क्या मोहब्बत हो तो फिर भी शादी तक पहुंचाए, फिर उसको उसको पहुंचाए। पहुंचती बहुत कम है, बहुत कम पहुंचती है। ठीक है ना? और तलाक़ें बहुत ज़्यादा होती हैं। बस उसका नहीं क्या, बस अगर जो है मोहब्बत है तो किसी से भी हो सकती है, लेकिन ये कि शादी जब मोहब्बत की है तो उसकी फिर एंड तक, शादी तक भी पहुंचाए। पाक और साफ मोहब्बत तक रहे, एंड तक जो लैला मजनू ने की है, हीर रांझा ने की, शशि पुन्नू ने की, सही बात, मैंने की, आगा काजिम ने, ठीक है ना? माशाल्लाह। हाँ, तो पाक साफ मोहब्बत होनी चाहिए। पाक साफ अब मैं अपने आप को भी शामिल कर रहा हूँ इससे हट करके। घर पे जो हाल होगा, जो बच्चे जो ना वो बताएंगे अपनी माँ को कि हमारे बाप ने इस तरह बातें की है। नहीं तो कोई बात नहीं, मैं सह लूँगा। लेकिन आज क्योंकि हमारा टॉपिक ही यही है, सही है, तो इसके बारे में आपसे बात कर रहा हूँ मैं इंशाल्लाह। हाँ, तो क्या पैगाम देंगे, क्या मैसेज देंगे आप बस ऐसे कपल को जो छुप छुप के मिल रहे हैं? नहीं, या अल्लाह नहीं करे ऐसे कपल को तो मैं बोलूँगा नहीं, ये अच्छा नहीं चीज़ नहीं है। किसी की इज्जत है, हाँ। किसी को इज्जत को ऐसे सरेआम ना निकाला जाए बाहर। जी जी। तो अगर आपको इतनी खुशी है, इतना प्यार है तो ठीक है, शादी करें, रिश्ते में बंध के उसके बाद फिर आपने जो मर्जी करना है करें। सही। वैलेंटाइन भी बनाए उनको, आप खाने पे भी ले शादी के बाद भी वैलेंटाइन डे मनाया जाता है, मनाया जाता है, ठीक है ना? अब मैं भी यहाँ से जाऊँगा एक फूल लेकर अपनी बीवी के लिए। बिल्कुल सही बात है। हाँ बिल्कुल सही बात है, क्योंकि जो बातें मैंने इस वीडियो में की है तो उसको भी खुश करना है ना, खुश भी करना है ना, निभानी भी पड़ेंगी ना। कितने बच्चे हैं आपके? माशाल्लाह मेरे 3 बच्चे हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह। ये आपके बच्चे हैं? मेरी वो बेटी है, ये बाकी मेरे भाई के बच्चे हैं, ये बेटा है और वो बेटा है मेरा। अच्छा, माशाल्लाह। बहुत खुशी हुई आप लोगों को देखकर, आप लोगों से मिलके, आप लोगों से बात करके। बहुत बहुत शुक्रिया, ठीक है ना? बहुत मेहरबानी। आपको तो नहीं ले सकते हैं आप बहुत शुक्रिया आपका भी। दोस्तान जी यक अंडवाल अजमो आरिफ अमी जी मौजूद हस्ता स्टाइल शरम शमोसेल की नार्दू दिसाइश दबले कमरशी हस्ता इनका सियादा चिमशिया और इमरोज से आरिफ हम पुरसानी की दबारे वैलेंटाइन डे चिम गिन। आरिफ भाई अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम काजिम भाई। यीशु सेल की यार मैं इस तरफ हाँ सर मैं सुनो खो वालेकुम सलाम शाहवाल खूब हसन खैरियत बखैर ठीक ठाक खैरियत बखैर शुक्र यार इमरोज रोज आशिका है آن امروز کسته انگلیسی میگه ولنتاینز دی. ولنتاین دی 14 فروری کسته ریدکتد تو ولنتاینز دی. ولنتاین دی. فارسی میگه روز عاشقا. روز عاشقا. این روز هر کس کی انگیجمنت ہے، هر کس کی گودنه پی اف داره، جی اف داره. اینجا ما مناو منا تیم خروپاس منا. اور کنجگه زی که سات سات کسته یک روز دیگه میکس شده پسند دی. پسند. آل تو روی آوار ماشاءالله کسته پورس گوڑی ماه. بالکل بالکل. تو کنی بل دیگ دنه بڑی. بس سات سات بله ویو ایریا تو کنی. मैंने गाड़ियाँ मर्दम आया मैंने
چیزا مردم مایا آن. وایگ مردم مایا آن هم دارم انجوایمنت خورمونه خلاصه امروز خاص کر انجوایمنت دی نی تر خب شما چیز کار کردین؟ شما لو مریج کردین یا ارنج مریج بود شما؟ پسندی مادر پدر بود یا از عاشقی ما بود شما؟ 50-50 بوده 50-50 بود. آن 50% از ما بوده 50% از او بوده بازی که ایکوال تو 100 شده ای 100 شد 50-50 هن؟ آن دیگه عالی چی رنگا زندگی تیر میشه؟ شکر خب. بسیار فرست کلاس از یک دیگه خرازی خب امو در خوب نورمالی دیگه خب. لایف استایل که فیلال امزو خمو پخچی خود خوردره لیکن نه شکر خب. بسیار راضی چند سال میشه عرصیره؟ 2019 تقریبا 6 سال 6 سال میشه. بله 6 سال رही है مطلب خود تازه قصد کنم نیه. نه دیگه تازگی جنگ و جدل نه شکر زبان درازی بابی نه موقع شما نه نه چی میم خوکش نمیده؟ نه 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 خب بخیر ریلکس خب چند اولاد دارین عارف صاحب؟ دو دنه الحمدلله ماشاءالله دو خدا دانه عمر دختره. بده. صحیح. اور اور روزا مناقصه سکننه خو تا چیز رامده دمنه گاڑی واز بله موتورسایکل گفتم مو نموری خب باز مو تنام ده خب اگه نفر شاید خیال کنه که یا تبال عاشقه آن این گیر کده ارده جگه جایان آن گفته یه گوره ارده آن خب ما اول عرصی کده بودم نه مهم. دوستا شما رو مگم درو که 19 ساله بودم ما گود اور کراچی که ما رفته بودم لب سمندر مهم. دریا کی مگه کلیفتن آنه. دیگه ما نکانامه خورد جیب اشته رفته بودم که پلیسا مر تنگ نکنه که از کجا گیر کده ارده تو بالکل، نه بالکل. چرا در کراچی رواج زیاد بود 100%. دیگه ما همیشه از ترس کسه چون 19 ساله بچه بودم اور ما نکانامه در جیب از ما بود همیشه بلده رزا بچا که اسکس باورش نمایه نه نه که مگه اینا که سوبرش تازه اجزا که بله 19 یک سال از سوبرش تیر میشه آن از او خاطر که باز یک کم مشکوک میشه آن که شما خیلی تر واقع نشده تا ولی نه الحمدلله مشکوک خیال نکده کس نه یک د منه یک پیکنیک است مو طرف چیز رفته بودی خب او طرف کوتل جی. همون یک ریزه گردت باز ما گفتیم نه الحمدلله مو تبال است سینگل خب نیه خب دیگه تبالی خاص واقع پیش ما پیش نماده صحیح لایف را انجوی منی درو بالکل بالکل بلده کلگی دوستا سلام امیر عرض منه که کلگی شما امو تیم که در دیش شما انجوای کن دایمی Enjoy. دزی نشین که صبح ما صبح بخیر نیتر کار مونم اونو تیم که در دیست است اونمو لایف است درسته یگو کس خود بازی میده یار امروز ما پیسه ندارم بهش خیر صبح دیگه صبح نه ام تیم که در دیست است استفاده کو اور- یک دفعه که تیم بور دیگه پسید نمایه او عاشقا که زندگی دخترار خراب مونن در نام وایش عشقی ناجوانی هنر چی موگین شما وایش بالکل وایش ما مزمت منم بالکل وایش او- ناجوانیه اگر واقعی دل سے گود نرا چوائس درن خو اوکی ندرن بس تیم خو شما مثال از برم داده میتونین نه که رنگ آقا اوری کستنه آفرین عزت احترام والا عشقی کنین آه ها؟ تا آخری بیچله آخری بیچله او تر نشنه اور زندگی برادر کسا او خراب روزه نکن باشه. این آقا خودشی گواهی میده و رضا شاهدی میده که امی تر کا زوال امور استارت کردم پسند کردم تا که زنده هستم پسنده دیگه نه اور کی پسند کرده بود مختای خاک شد خب بس هم مطلب تا 13 زنده سال دیگه 13 سال زنده من آن. 4 اولاد داد از دنیا رفت بس دوم نزن کدوم اوی کسا ای ارنج نه آن که پسند کده که او تا زنده بوده او شده آن بعد از زندگی خوب کس گفته نمیدن بالکل. حالی بلده جوانای نو بالکل. نه جوانا آن که مثلا اول لگو دن بنده خدا کس به قول پاکستانی پساو نکن آن پساو کردن بس دل سے دل سے. اچھا خوب اول گپ د دل سے پیزا ببرین آفرین ها از دل خوب دل سے پیزا ببرین آن. از دل خو خوب گپای خود یادگار ببرین کابل جان ببرین اگر یک دن دیگه شما سجیشن جم دیگه شما لگید اوکی نه لگید بازور را دیگه عارف بسیار صاحب باشه امروز خلا زیاد. امروز کسا این جگہ معلوم نموشه که تر کپل کسا نه عاشقا یار زیادتر فیملی والا یا بالکل چی وجه است علی عاشقا کسا هوشیار شده نی طرفا هم نماین هوشیار شده د ایرپورت روډ او چلا مورن بالکل هم هوشیار شده هم دیگه کس اینج مردم زیاد گیر میده خو مردم کس مو آدما کی مگه مارگزیدا سایخ ترس مو آن آن او آدما کی کپل مای خو. خو اوریجنال چخو دلیر مای دلیر ما اونا کی کم چیزای او بس کم تر اسایا کتابل شینه خوریم نشده آه اسایا سایا مور بس نفر خام خاینج بچا زیاده صحیح. شک میشه و هم د عزت بر مخرم مگه یار بد که بای قصه همزو خاطر زیاد دیده نمیشه شاید منه हो सकता है 100% 5% ما صرف یک جوڑر دیدم اونجا ششته بودن بندر سر دختر کسا بله شانه بچه بود ختم آن دیگه مو یک جوڑر ما دیدم دیگه شاید شمار हो دیدم सकता ما
شمار دیدم گفتم بیا شمام پرسان کنم شمام خیگور خو نوردن یا این واقعی بابی مویا مهربانی مهربانی جور باشین بسیار در سوردم نمیتنی خب بسیار دلچسب گپ شد که شما تشکر بابیر خو مدمنه ویدیو نمیگیری به اجازت you, زیگنا thank you. کسته زور چرکی باشه، زنده باشی. بسیار مهربانی خوش مهربانی باشین سلامت باشی سلامت باشین وقت خوش दोस्तों वीडियो को यहीं पे एंड करता हूँ वापस जा रहा हूँ अब घर की तरफ और वीडियो अगर अच्छी लगे तो हमेशा की तरह लाइक ज़रूर करें आप लोग और इसी तरह मेरे चैनल काजिम व्लॉग्स को सपोर्ट करें आप सबको बहुत शुक्रिया आप देख रहे हो कि अभी भी लोगों की तादाद जो है ये गेम की तरफ जा रही है